आखिरकार बिल्ली थैले से बाहर आ ही गई है। पूरी दुनिया कह रही थी कि ऐसी कौन सी गिद्दड़ सिंगी है आसम मुनीर के पास, फेल मार्शल के पास, कि उसने ट्रंपू जानू को, सदर ट्रंप को काबू कर लिया है। अजीजान मन, आपको आपके भाई आदिल राजा का सलाम पहुंचे। मैं आपको खुश आमदीद कहता हूं सोल्जर स्पीक्स के ऊपर। आज 27 मार्च 2026 है और जैसा कि मैंने आपसे वादा किया था कि मैं आपको वो गिद्दड़ सिंगी बताऊंगा, जो कि मैं तो खैर आपको मसलसल बताता चला आ रहा हूं, लेकिन जब तक गोरे अखबार में ना छापें तो उस वक्त तक आप लोग भी जो है वो यकीन नहीं करते। वो कहते हैं एविडेंस क्या, जिस तरह ग्रॉक कहता है कि पब्लिश नहीं हुआ, उसी तरह उस तरह आप लोग भी कहते हैं कि यार ये पब्लिश कहां पे हुआ है। तो जो मैं आपको बता रहा था वो पब्लिश हो गया है और तफसीलात सामने आ गई हैं। सदर ट्रंप को अब मुबैना रिश्वत जो दी गई थी उसकी पूरी की पूरी कहानी छप के खुल के सामने आ गई है। जो मैं बताता हूं वो खुलता चला जा रहा है और पता ये चला है कि पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी अब इस्लामाबाद में नहीं, वॉशिंगटन के रियल स्टेट ऑफिसेज में डिसाइड की जाएगी। बकौल रॉबिंदर सचदेव जी, वॉशिंगटन का माफिया डिसाइड करेगा कि ये कहां पे क्या होने जा रहा है। और सवाल ये है कि क्या पाकिस्तान जो है वो भी अब एक खुद मुख्तार सॉवरन मुल्क है या सिर्फ एक सौदा बन चुका है। प्रॉपर्टी डीलर बोलते हैं पाकिस्तान के फौजियों को, हम लोगों को, आप लोग। और प्रॉपर्टी डीलरों का लेवल चेक करें कि डीएचए छोड़ के न्यूयॉर्क की प्रॉपर्टी का सौदा मुकाया है और पाकिस्तान बेच दो, जो बिकता है बेच दो। उसके ऊपर बाकायदा अब स्टोरी आ गई है अजीजान मन। और स्टोरी जो है ये आपके सामने, आप देख लीजिए, मैं आपको साथ बता रहा हूं, ये न्यूयॉर्क टाइम की स्टोरी है। और जो मैं आपको बताने जा रहा हूं वो सिर्फ पॉलिटिक्स नहीं, ये एक सिस्टम का एक्सपोजर है जो मैं तो आपको बार बार बता रहा था, लेकिन अब न्यूयॉर्क टाइम ने भी ये स्टोरी जो है वो शाया कर दी है और आपको बता दी है। ठीक है जी। और ये सिर्फ और सिर्फ पॉलिटिक्स तो नहीं हो सकती। और ये जो बातचीत है इसमें लोग बार बार कह रहे थे कि सदर ट्रंप की एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो डील, द आर्ट ऑफ डील के ऊपर बिलीव करती है, बहुत ज्यादा करप्ट है। अब करप्शन की तो नेक्स्ट लेवल यहां पे कहानी बन रही है। पूरा पूरा मुल्क की सालों ने बेच दिया है। एक तरफ पाकिस्तान का डी फैक्टो रूलर है आसिम मुनीर उर्फ छोटा नेतन्याहू, जिसको बोला जाता है आजकल पाकिस्तान में प्यार मोहब्बत से छोटा नेतन्याहू भी बोला जाता है उसको। और दूसरी तरफ जो है वो यहाँ पे इस डील में जो बात की जा रही है वो सदर ट्रंप खुद खड़े हुए हैं। ट्रंप की डील बेस्ड डिप्लोमेसी है। अब ये डील किसके लिए है, ये अब मुझे समझ नहीं आती कि कौन सी डील है, कौन सी डील बेस्ड डिप्लोमेसी है। लेकिन छोटे नेतन्याहू ने बहरहाल डील बेस्ड डिप्लोमेसी जो की है उसमें बीच में क्या है, बीच में इस डील में है क्या? डील में पाकिस्तान का मुस्तकबिल है और पूरा पाकिस्तान है जो कि बेच दिया गया है, जो कि आपको स्टोरी बता रही है, जो मैं आपको इतने अरसे से बता रहा हूं। असल पावर किसके पास है ये भी आप देख लीजिए। यहाँ पे स्टोरी के अंदर ये डेविड याफ, बेलनी, बेन प्रोतीस और एलियन पेल्टियर ने ये स्टोरी की है। और ये वही बातचीत है जो हम इतने अरसे से आपको बताते चले आ रहे हैं। लेकिन चलें, अब आप जो है वो न्यूयॉर्क टाइम, जिसको फेक न्यूज मीडिया बोला जाता है सदर ट्रंप की जानिब से, हालांकि मेरे ख्याल में वो ठीक काम कर रहे हैं बिल्कुल, इसलिए उनको फेक न्यूज मीडिया बोला जाता है। पाकिस्तान में ऑफिशियली वो कह रहे हैं जी हुकूमत ने, जो अर्दली की हुकूमत है, चपड़ासी की हुकूमत है, डी फैक्टो रूलर आसिम मुनीर के चपड़ासी शहबाज शरीफ की हुकूमत है, उसमें आपको पता ही ऑफिशियल तो शहबाज शरीफ की, हकीकत में डिसीजन मेकिंग जो है वो जीएचक्यू के अंदर होता है। आसिम मुनीर जो खुद को फील्ड मार्शल बनवा चुका है, इसी चक्कर में अब सिर्फ आर्मी चीफ नहीं, स्टेट का रियल कंट्रोलर भी वही है, इसमें तो कोई शक नहीं है। अब इस पपेट गवर्नमेंट का जो नीचे इनके बैठी हुई है, जो ये सौदे मुका रही है, उसका किरदार क्या है? सवाल यह है कि सिविलियन गवर्नमेंट फिर कर क्या रही है? तो सीधा सा जवाब यह है कि सिविलियन गवर्नमेंट सिर्फ जीएचक्यू के ऑर्डर्स की इंप्लीमेंटेशन करती है और कुछ भी नहीं कर रही। यहाँ पे पूरा पाकिस्तान जानता है और सदर ट्रंप भी ये जानते हैं। ये तो वहां पे हुसैन हक्कानी साहब ने भी हाल ही में एक इंटरव्यू देके बताया कि सदर ट्रंप को भी पता है कि फैसले आसिम मुनीर ने करने हैं, इसलिए उन्होंने डील आसिम मुनीर से कर लिया। लेकिन डील आसिम मुनीर अपने फुफ्फी के घर का या अपने शोरों का कब्जा थोड़ी दे रहा है, ढेरी हसनाबाद के गटर का कोई सौदा थोड़ी कर रहा है। इस पाकिस्तान की जो है वो मुस्तकबिल का सौदा कर रहा है, पाकिस्तान के स्टेट रिसोर्सेज का और पाकिस्तान के असासों का सौदा कर रहा है। ये तो बात सच है। अब यहाँ पे पॉलिसीज भी जाहिर बात है मिलिट्री डिसाइड करती है, डील्स मिलिट्री अप्रूव करती है,
اور پولیٹیشین صرف و صرف جو ہے وہ سائن انگوٹھا دستخط کرتے ہیں, یہاں پہ سگنیچرز کرتے ہیں. اب ٹرمپ کی جو ڈیل ڈپلومیسی ہے اس کے اوپر یہاں پہ بات چیت کی گئی ہے کہ جی ٹرمپ کی ڈیل ڈپلومیسی ہے. یہ اوری ڈارلنگ بھی یہاں پہ بیٹھے ہوئے آپ کو نظر آ رہے ہیں, شکل انہوں نے ایسے بنائی ہوئی ہے جس سے ان سے زیادہ جو ہے وہ کوئی بردبار شخص کوئی نہیں ہے, حالانکہ یہ صرف یہ بھی سائن انگوٹھا کرنے ہی وہاں پہ گئے ہوئے تھے. تو یہاں پہ جو ٹرمپ کے اوپر پہلے آ جائیں, ٹرمپ کے اوپر آتے ہیں کہ ٹرمپ ڈپلومیسی نہیں کرتے, صدر ٹرمپ ڈیلز کرتے ہیں, اور پاکستان نے بھی سیم گیم اڈاپٹ کی ہے. نیو یارک ٹائمز کی اس سٹوری کے مطابق جو ہے وہ پاکستان نے ٹرمپ کو یہ وہ کرنے کے لیے, مطلب وو بولتے ہیں جب کسی سے آپ نے کسی سونی کڑی پسند آ جائے, اس کو رشتہ دینا ہونا تو اس کو آپ وو کرتے ہیں, ٹھیک ہے, تو اس کو آپ مطلب اپنی طرف راغب کرنے کی کوشش کرتے ہیں. صدر ٹرمپ کو نیو یارک ٹائم کی سٹوری کے مطابق راغب کرنے کے لیے پاکستان کا جو یہ لنچ کرنے کے لیے اور یہ سارا سسٹم کرنے کے لیے لابیسٹ ہائر کیے گئے, جن کے اوپر لاکھوں ڈالر مہینہ, لاسٹ جو ہمارے پاس تفصیلات ہیں $6 لاکھ مہینہ لگایا جا رہا ہے کے اسٹریٹ کے لابسٹ کے اوپر. دوسرا بزنس ڈیلز کے لیے جو ہے بزنس ڈیلز ان کے ساتھ کیے گئی ہیں, کرپٹو کرنسی کی ڈیلز کی گئی ہیں, نوبیل پرائز کے لیے بھی ان کو نامینیٹ کیا گیا ہے. یہ ڈپلومیسی نہیں ہے, یہ پولیٹیکل مارکیٹنگ ہے. نیو یارک ٹائمز کی یہ سٹوری یہ کہتی ہے. اور اب آ جائیں مین چیز کے اوپر, جو پاکستان کا PIA انہوں نے بیچ دیا, کوڑیوں کے اول جو ہے مول انہوں نے بیچ دیا, اتنے کا بیچ دیا جس میں عاصم منیر کی مبینہ مشوق کا جہاز آیا پرائیویٹ, اتنے میں روزویلٹ ہوٹل جو یہ آپ کو نظر آ رہا ہے یہ بیچ دیا گیا. PIA کا یہ جو ہے وہ باقاعدہ طور کے اوپر اثاثہ تھا. میں آپ کو, اور منسٹری آف ڈیفنس اس کو اس کے انڈر یہ آتا تھا, پاکستان کی نیو یارک کی پرائم پراپرٹی. اور میں نے یہ بار بار آپ کو بات بتائی کہ انہوں نے بیچ دیا, سالوں نے سودا کر لیا. تو روزویلٹ ہوٹل کی جو نیو یارک ٹائم کی سٹوری نے شاکنگ ڈیل بتائی ہے, سب سے شاکنگ چیز ہے کہ روزویلٹ ہوٹل جو پاکستان کی پراپرٹی ہے نیو یارک میں, اس کو پیس ڈیل کے نام پر ٹرمپ کے کلوز سرکل کے ساتھ لنک کیا جا رہا ہے. سوچیں, پیس ٹاکس کے نام کے اوپر ریل اسٹیٹ اناؤنس ہوتی ہے. یہ ڈپلومیسی ہے یا بزنس پارٹنرشپ ہے یا کرپشن ہے؟ یہ سوال پوچھ رہے ہیں ہم. یا بغیرتی ہے یا دلہ گیری ہے؟ یہ عاصم خنزیر کے باپ کی یہ پراپرٹی ہے جس کی سودا کیا جا رہا ہے؟ میرا سوالات ہیں, مائنڈ مت کیجیے گا اگر کسی کو سخت لگتے ہیں, لیکن یہاں پہ بڑا کلیئرلی کانفلکٹ آف انٹرسٹ یہاں پہ نظر آتا ہے. اور یہ نیو یارک ٹائم نے جو سٹوری کی ہے وہ ان تمام باتوں کی تصدیق کی ہے جو میں آپ کو مسلسل رپورٹ کرتا چلا آ رہا ہوں. ٹھیک ہے جی. کانفلکٹ آف انٹرسٹ کیا ہے کہ ٹرمپ کا دوست اور ٹرمپ کا انوائے اسپیشل ایمبیسڈر اسٹیو وٹکاف خود ریل اسٹیٹ بیک گراؤنڈ سے ہے. صدر ٹرمپ خود بھی ریل اسٹیٹ بیک گراؤنڈ سے ہے. اس کا بیٹا پاکستان آتا ہے, کرپٹو ڈیلز ہوتی ہیں عاصم منیر کے ساتھ بیٹھ کے, ٹھیک ہے جی, اس کو اور شہباز شریف کے ساتھ بٹھایا جاتا ہے اور ان کی تصویریں کھنچوائی جاتی ہیں, کرپٹو کی ڈیلز کی جاتی ہیں, پھر ہوٹل ڈیل بھی سائن ہو جاتی ہے, اور پھر پاکستان فوری طور کے اوپر واشنگٹن میں ریلیونٹ ہو جاتا ہے. ایران ٹاکس میں جو ہے وہ سالسی کا کردار بن جاتا ہے یا میسنجر بن جاتا ہے. اب یہ کیا اتفاق ہے یا کیلکولیٹڈ اسٹریٹجی ہے؟ جو بھی ہے, جو یہاں پہ الٹی چھلانگیں مار رہے ہیں, تتے توے پہ باندروں کی طرح ناچ رہے ہیں پاکستان کے اندر, جو رادہ ناچ ناچ کے اپنے کنگن توڑ رہی ہے. کنگن کیا کہہ رہے ہیں وہ پیروں میں جو گھنگرو ہوتے ہیں, گھنگرو توڑ رہی ہے رادہ انفارمیشن آپریشن کی اسکرانڈو برگیڈ کی. یہ رادہ یہ بیچا ہے تمہارے باپ نے, یہ دیکھ لو کیا بیچا ہے. یہاں پہ پاکستان کے اثاثے بیچے ہیں جس کو نیو یارک ٹائمز بتا رہا ہے. اب یہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے یا نہیں ہے, یا آپ بتا دیں پاکستان کا رول اب اس جو ساری اسٹریٹجی ہے جس کے اوپر یہ پیس ڈیل کہہ رہے ہیں, یہ کہتے ہیں کہ اب یہ جو ہے پاکستان کا رول کیا سالس کا رول ہے یا صرف چپراسی یا ایک وہ دفتر رنر کا کردار ہے, اور پاکستان کو اس کردار کی وجہ سے ملا آج دن تک کیا ہے. اس کے اوپر میں علیحدہ ویلاگ کل کر چکا ہوں, پہلا ویلاگ تھا, شاید آپ کو انٹرسٹ نہ لگا ہو, لیکن آج آپ کو سمجھ لگ گئی ہے کہ کیا کھاتا ہے, تو وہ ڈسکرپشن کے اندر ڈال رہا ہوں, دیکھ لیجیے گا اگر دیکھنا چاہیں تو. لیکن پاکستان اب ایران اور امریکہ کے درمیان جو ہے وہ پیغام رسانی کا کردار ادا کرے گا. اب میڈیٹر کا کام وہ کہہ رہے ہیں, میڈیٹر تو ایران مانتا نہیں ہے, لیکن کہتے ہیں جی پاکستان یہ کام کرے گا. لیکن سوال یہ ہے کہ کیا پاکستان اپنی اسٹریٹجی فالو کر رہا ہے, واقعی نیک نیتی میں یہ کام کر رہا ہے, یا کسی اور کی گیم کھیل رہا ہے اور ایک جال بچھا رہا ہے ایران کو پھنسانے کے لیے؟
दामाद आसिम मुनीर को, ईरान का दामाद पाकिस्तान की फौज में इसलिए कहा जाता है कि खुद अहले सुन्नत घराने से ताल्लुक था, लेकिन उसने एक इंतहाई बासर इज्जतदार शिया घराने में शादी की जिनके ईरान के साथ काफी करीबी ताल्लुकात थे, इसलिए हम कहते हैं ईरान का दामाद है, ईरान के दामाद। लेकिन दामाद ने ईरान को धोखा दिया है, बार बार धोखा दिया है, और इसलिए पाकिस्तान की शिप भी वापस मुड़ी गई है। सदर ट्रंप कहते हैं कि 10 शिप मुझे तोहफे में दी गई है ईरान से, जिसपे पाकिस्तान के झंडे लगे हुए थे। यार डील पे डील, फायदा तो उनको हो रहा है, पाकिस्तान का क्या फायदा हुआ है मुझे ये बताएं। लाइनें कम हो गई हैं पाकिस्तान के अंदर पेट्रोल पंपों के ऊपर, नीचे आ गया। झूठी खबरें आपको क्यों लगवानी पड़ी है पाकिस्तान में कि जनाब तेल हमारा निकल आया है? जब भी रोला पड़ता है कहते हैं तेल निकल आया, कभी सोना निकल आया, मजाक बना लिया इन लोगों ने। अभी आप मुझे बताएं कि सवाल यह है कि अब फिर सवाल तो बनता है कि यार ये पाकिस्तान की अपनी स्ट्रैटेजी है सालों की, या ये फुदू फिक्स कर रहे हैं किसी और की स्ट्रैटेजी के ऊपर? क्योंकि जब फॉरेन पॉलिसी डील्स के थ्रू बनती है, जो कि यहां पे बन रही है, तो सॉवरेनिटी, खुद मुख्तारी तो कॉम्प्रोमाइज हो जाती है। डॉलर की फौज है, डॉलर की पॉलिसी है, डॉलर आ रहा है, और इंडिविजुअल्स पाकिस्तानी, मैं आपको ये भी बता दूं, ना तो अमेरिका से सीरियस है, ना संजीदा है, ना उनके वफादार है, ना ही चाइना के साथ जो है ये संजीदा है, उनसे वफादारी करें, ना ईरान के वफादार हैं, ना सऊदीया के वफादार हैं, ना ही पाकिस्तान के हुक्मरान खुद पाकिस्तान के वफादार हैं। ये साले सिर्फ अपनी जात के वफादार हैं, इसमें कोई शक नहीं होना चाहिए। तो फिर आप देखिए कि इस ओवरऑल सूरत हाल के अंदर जो है वो पाकिस्तान की खुद मुख्तारी तो जो है वो तो गई भाड़ के अंदर। इसलिए तो इमरान खान इनको पसंद नहीं है, क्योंकि वो ये काम होने नहीं देता, इसलिए तो इनको 28वीं तरमीम चाहिए। आसिम मुनीर का बिगर गेम क्या है इस आर्टिकल के अंदर, जो बात अब समझ आती है इस आर्टिकल में, जो न्यूयॉर्क टाइम्स का आर्टिकल है, ये आपके सामने ही है, मैं दिखा रहा हूं। अब यहाँ पे आसिम मुनीर का जो बिगर गेम नजर आता है, उसका ऑब्जेक्टिव क्या है कि आसिम मुनीर एक डिक्टेटर है जो रिटायरमेंट के बाद लंदन प्लान के तहत आर्मी चीफ लगा, और उसके बाद उसने दूसरी रिटायरमेंट के बाद अपने आप को जो है वो फील्ड मार्शल, दरमियान में इंडिया के ऊपर हमला किया, उनका फायदा उठाया जवाब का, खुद को फील्ड मार्शल प्रमोट किया, और फिर एक और एक्सटेंशन ले ली। लेजिटिमेसी लेकिन उसके पास कोई नहीं है, हुकूमत पे उसने कब्जा किया हुआ है। बैनुल-अक़वामी उसको लेजिटिमेसी चाहिए, क्योंकि गालियां तो उसको हर तरफ से पड़ती हैं, लेकिन उसको बैनुल-अक़वामी लेजिटिमेसी चाहिए। तो ऑब्जेक्टिव तो उसका सबसे पहले इंटरनेशनल लेजिटिमेसी का है, दूसरा वॉशिंगटन में जाके सल्यूट मल्यूट ठोकने का है, ठीक है, कोई लंच मंच मिल जाया करे, ठीक है, ताकि पाकिस्तान के जर्नैलों को बता सके कि डैडी ट्रंप इज विद मी। खबरदार, नवंबर के बाद क्या बनता है ये तो हम देखेंगे, लेकिन उस वक्त तक तो ये अभी इनकी गवर्नमेंट तो यहाँ पे मौजूद है अगले 2 साल। तो डैडी ट्रंप अगर उनको एक्सेस दे रहे हैं तो जाहिर बात है कि फिर वो बाकी जर्नैलों को लाइन में लगा के रखेंगे। तीसरा, मिलिट्री पे कंट्रोल, जाहिर बात है इसी से लिंक्ड है कि जर्नैलों को बताओ, अमेरिकी फौज, डॉलरी फौज को बताओ कि डॉलर मुझे आएगा, सिर्फ मेरा जो है वो डॉलर छापने वालों के साथ डायरेक्ट राब्ता है, तो डॉलरी फौज उनकी के साथ चलेगी। जर्नैलों को बताओ कि अमेरिका जो है वो मेरे साथ है, तो अल्लाह को तो वो बाद में पूछते हैं, अमेरिका को पहले पूछते हैं। पाकिस्तान में तो दाऊजुबिल्लाह ये सीन हो गया, तो जाहिर बात है कि वो फिर आसिम मुनीर के थल्ले लग के रहेंगे। और इसके लिए अगर मुल्क को भी बेचना पड़े, पूरे का पूरा एक बार्गेनिक चिप बनाना पड़े, तो वो भी एक्सेप्टेबल लगता है आसिम मुनीर को, जो कि साबित हो गया यहाँ पे। अभी पीछे क्या रह गया है, क्या रह क्या गया, साबित हो गया सब का सब। अब इसके लेकिन बड़े खतरनाक लॉन्ग टर्म कॉन्सिक्वेंसेज हैं, ठीक है। ये एक सिस्टम बहुत ज्यादा डेंजरस क्यों है? क्योंकि स्टेट इंस्टीट्यूशन जो है वो मजीद कमजोर हो रहे हैं। एक शख्स, साले एक मच्छर ने पूरे शहर को हिजड़ा बना दिया। वो नाना पाटेकर वाला जो डायलॉग था, यहाँ पे एक मच्छर ने डेरी हसनाबाद के गटर के ढक्कन से उठा और उसने पूरी फौज को बनाया हुआ है हिजड़ा। आपके सामने ही है सारे हालात, ठीक है, पूरे मुल्क को भी बनाया हुआ है। पूरा इंस्टीट्यूशन जो है वो वीक हो रहे हैं, ये डेंजरस है इसलिए, ठीक है। फिर डिसीजंस ट्रांसपेरेंट नहीं है, बंद दरवाजों के पीछे फैसले हैं। आपको न्यूयॉर्क टाइम्स से पता चल रहा है कि सालों ने बेच दिया आपका होटल। नेशनल इंटरेस्ट जो है वो पर्सनल पावर के अंदर कन्वर्ट हो रहा है इस वक्त। और सबसे बड़ी बात, अवाम कंप्लीटली आउट ऑफ द इक्वेशन है। अवाम कोई नहीं, खुदे लगाओ अवाम को, ठीक है। और इस डील में कहते हैं कि होटल को गिराया भी जा सकता है और नया बनाया जा सकता है, और मिला क्या पाकिस्तान को उससे? खुट्टा। पता ही नहीं है, मिला होता तो बताते जरूर, ठीक है। तो पीस डील करने गए थे, वहां पे ओरी डार्लिंग से जो है वजीर खजाना से साइन करवा के आगे, और वजीर दिफा से साइन करवा के आगे, वो कुछ इंटरव्यू दिलवा के आगे। फिर ट्रंप और पाकिस्तान के जो म्यूचुअल इंटरेस्ट अगर हैं तो हैं क्या? ट्रंप को क्या चाहिए? ट्रंप को डील्स चाहिए। डील समझते ना अब क्या है? हाँ जी, ट्रंप को डील्स चाहिए, डील्स, ठीक है। ट्रंप को इन्फ्लुएंस चाहिए कि वो बताए कि मेरा फेवरेट फील्ड मार्शल है, मुझे नोबेल पीस प्राइज। छोटा सा मुझे कोई कह रहा था कि यार छोटा सा चूहा टाइप जो वजीर आजम किधर है,
وہ ਸਾਡਾ ਹੀ ہے, ਇਹਨੂੰ ਵਜ਼یر اعظم کہیے اسی ਇਹਨੂੰ سلام کریے, لیکن پاکستان کی فوج اس کو سلوٹ ٹھوکتی ہے, تو تمہاری کون عزت کرے گا سالوں پاکستان کے اندر؟ ہاں پھر اور ٹرمپ کو پرسنل نیٹ ورکس چاہیے پرسنل بزنس کے لیے. پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کو یا پاکستانی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو کیا چاہیے؟ ریکگنیشن چاہیے. فیورٹ فیلڈ مارشل ویئر از دیٹ گائے, او واہ جی واہ. اور یہاں رادھا ناچتی ہے انفارمیشن آپریشن کا اسکرانڈو بریگیڈ پاگلوں کی طرح ناچتا ہے, اوئے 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 اوئے, او فیورٹ فیلڈ مارشل. ٹرمپ نے کہا وہ بیٹھا ہے, وہ اکھ مار دی. یار مطلب کہ اتنا گرے تو ہم کبھی بھی نہیں تھے ظالموں جتنا تم لوگوں نے گرا دیا ہمیں. لیکن اور کیا چاہیے؟ اور پروٹیکشن چاہیے. ٹرمپ میرا یار ہے, میں نے لنچ تے بلاندا ہے جرنیلوں کو. اور پاور چاہیے, پاور پرسپشن کے اوپر بلڈ کرتی ہے. اور جب یہ چیزیں دونوں مل جاتی ہیں, جو ٹرمپ کو چاہیے ڈیلز, انفلوئنس اور پرسنل نیٹ ورکس, اور جو پاکستان ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو چاہیے ریکگنیشن, پروٹیکشن اور پاور, جب یہ دونوں چیزیں مل جاتی ہیں تو ریزلٹ ہوتا ہے ٹرانزیکشنل جیو پالیٹکس, جو اس وقت ہو رہی ہے. سودا, ٹوٹل سودا. یہ سودا نہیں ہے تو اور کیا ہے آپ مجھے بتائیں. ریالٹی چیک بڑا کلیئر ہے کہ یہ کوئی نارمل ڈپلومیسی تو ہو نہیں سکتی ہے, کوئی ڈپلومیسی تو ہے نہیں. یہ تو اس کو رشوت کہا جائے تو وہ بھی کہا جا سکتا ہے. یہ ایک نیا ماڈل جو ہے وہ بن رہا ہے یہاں پہ, جہاں پہ ریاستیں ڈیلز بن چکی ہیں, سودا بن چکا ہے, اور لیڈرز بروکرز بن چکے ہیں. یہ تو کریڈٹ پہ صرف پاکستان کے جنرلوں کو جاتا ہے کہ انہوں نے جا کے پوری دنیا کے جو ہے وہ لیڈرشپ کو جا کے بروکرز بنا دیا. ٹوٹل بروکرز ہیں یہ, ٹھیک ہے. اور سب سے بڑا نقصان یہ ہوتا ہے کہ پبلک کا ٹرسٹ ختم ہو جاتا ہے. امریکہ کے اپنے اندر بھی اگر آپ کو لگتا ہے کہ ٹرسٹ ہے تو بہت غلط لگتا ہے. کوئی ٹرسٹ امریکہ خود بھی نہیں کرتا. اب یہاں پہ الیکشن میں پتہ چل ہی جائے گا, لیکن پھر بھی اگر کرتا ہے تو ان کی عقل کے اوپر ماتم کرنے کا ہی پھر بندہ دل کر سکتا ہے. سوال یہ ہے کہ کیا پاکستان ایک خود مختار ریاست ہے یا کبھی تھی؟ جس طرح وہ انور مقصود کے پروگرام میں بات ہوتی تھی, یا پاکستان خود مختار ریاست ہے یا صرف ایک جو ہے وہ نیگوشیٹنگ ایسٹ ہے ان کے باپ کی جاگیر سالوں کی, ان جرنیلوں کی. سوال یہ بنتا ہے. اور کیا عاصم منیر ملک کو اس وقت لیڈ کر رہا ہے یا سودا کر رہا ہے؟ یہ اپنے جو ہے اس کی بیوی اس کے جہیز کے اندر پاکستان لے کے آئی تھی, یہ اس کا سودا کر رہا ہے بغیر بتائے؟ یا یہ اس کو کس طرح ڈیفینڈ کر سکتے ہیں؟ یہ نیو یارک ٹائم کی سٹوری میں جو چیزیں سامنے آئی ہیں اس کو اسکرانڈو بریگیڈ کس طرح ڈیفینڈ کر سکتا ہے؟ مٹی تو ڈالنے کی کوشش کریں گے, لیکن آپ لوگوں نے اس پہ ڈلنے نہیں دینی. اور اس کے اوپر اپنی رائے ضرور دیں پلیز. یہ آپ کے مستقبل کا سوال ہے, خدا آپ کے بچوں کے مستقبل کا سوال ہے. یہ ڈیبیٹ بہت ضروری ہے, اس کے اوپر ضرور اپنی رائے دیں. وہ جلد دوبارہ ملاقات ہوتی ہے. خدا